स्क्रीन क्लियर है? चैट बॉक्स में आंसर कीजिए सभी। स्क्रीन सभी को क्लियर है? ओके। ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हज़्न इज़ा शि'ता सहला। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ठीक है, तो हमने सूरह फातिहा का जो सूरह है वो पूरा मुकम्मल कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम देखेंगे कि सूरह फातिहा का जो कंप्लीट सूरह है उसका हम रिवीजन करेंगे इंशाल्लाह, कि हमने उसमें ट्रांसलेशन में क्या क्या चीजें सीखी, एक बार हम उन सबको कवर करेंगे और पूरी सूरह फातिहा जो है उसका हम ट्रांसलेशन इंशाअल्लाह देखेंगे। ओके, वेट कीजिएगा, मैं स्क्रीन शेयर कर देती हूँ, तब तक आप लोग वेट कीजिए। देखिए, स्क्रीन नजर आ रही है ना सभी को? ओके। हमने सूरह फातिहा का जो ट्रांसलेशन है वो मुकम्मल कर लिया है। तो मैं आप लोगों से पूछूंगी, तो आप लोग प्लीज चैट बॉक्स में एक्टिव रहिएगा। ठीक है, ट्रांसलेशन जो हमने सीखा था वो आप लोगों से भी आज पूछा जाएगा, ताकि आप लोगों का रिवीजन हो जाए कि आप लोग कितना एक्टिव थे क्लास के अंदर। ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाम से अल्लाह के जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम शुक्र और तारीफें अल्लाह ही के लिए है, जो रब है तमाम जहानों का, बहुत मेहरबान रहम करने वाला। अर्रहमान रहीम, बहुत मेहरबान और मुसलसल रहम करने वाला। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है दिन का बदले के। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से हम मदद चाहते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमें हिदायत दे रास्ते की सीधे। हमें हिदायत दे रास्ते की सीधे। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दोल्लीन, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया, और न उनका जिन पर तूने गजब किया, और न उनका जो गुमराह हुए। जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो ये था हमारा सूरह फातिहा का तर्जुमा जो हमने कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, अब आप लोगों को जो सूरह फातिहा आप लोग इंशाल्लाह नमाज में पढ़ेंगे, तो आप लोगों को महसूस होगा कि हम क्या पढ़ रहे हैं, इसका क्या मायना है। उम्मीद है आप लोगों को समझ आया होगा जो मैंने अभी पढ़ा और इससे पहले क्लासेस में जो हमने सीखा है। ठीक है, हमने इसको बहुत ज्यादा डिटेल से समझा है, इसलिए आप लोगों को कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि कहाँ पर क्या है, किसका क्या मीनिंग है। मैंने आपको वर्ड टू वर्ड ये मीनिंग बिल्कुल अच्छी तरह से समझा दिया है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम रिवाइज करेंगे क्वेश्चंस। ठीक है, कि हमने इसमें जो कुछ पढ़ा है वो आप लोगों को कितना याद है। आर यू रेडी फॉर द क्वेश्चंस, सॉरी क्विज? आप लोग क्विज के लिए रेडी हैं सभी?
ओके। ओके, द क्वेश्चन नंबर वन। इस कोर्स का एक मकसद ये है कि आपको ये बताया जाए कि कुरान सीखना डैश। आंसर इज आसान है। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज मिन का माना क्या है? द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी, से। हमारा बदतरीन दुश्मन कौन है? ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट वन, शैतान। ओके, तर्जुमा कीजिए और रजीम। करेक्ट आंसर इज धुतकारा हुआ। ठीक है। रजीम, रजीम कौन होता है? धुतकारा हुआ। और रजीम किसकी सिफत है? किसकी क्वालिटी है रजीम? शैतान की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज तर्जुमा कीजिए हुआ मुस्लिम। वो मुस्लिम है तो इसका क्या मतलब हो जाएगा? वो मुसलमान है। ऑप्शन नंबर सी, सॉरी, ऑप्शन नंबर डी, वो मुसलमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अना का मतलब क्या है? ऑप्शन नंबर डी, मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मन अंता, आप कौन है? आप कौन है? आंसर क्या होगा? ए, ऑप्शन नंबर ए, वेरी गुड, अना मुस्लिम, मैं मुस्लिम हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुम का मतलब क्या है? हुम का मतलब क्या है? वो सब, ऑप्शन नंबर बी, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतुम का मतलब क्या है? ऑप्शन नंबर सी, वेरी गुड, आप सब। ये प्लूरल, सेकंड फॉर्म प्लूरल, मन अंतुम, आप सब कौन हो? यस, नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिन का माना क्या है? ये हम कम कर चुके हैं, रिपीट क्वेश्चन है। तर्जुमा कीजिए, आऊज़ु। आऊज़ु मैंने आपको पहले भी बताया था, आऊज़ु का जो हमजा है वो क्या डिनोट करता है? मैं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है? मैं पनाह में आता हूँ या मैं पनाह मांगता हूँ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, रहीम का माना क्या है? रहीम का माना क्या है? तो करेक्ट आंसर इज मुसलसल रहम करने वाला। गुड, वेरी गुड, माशाल्लाह, सब लोग के आंसर्स करेक्ट हो रहे हैं। और रहमान रहीम से हम ये आदत सीख सकते हैं। कौन सी आदत सीख सकते हैं? वेरी गुड, ऑप्शन नंबर बी, अल्लाह के बारे में मुस्बत सोच रखना, यानी अल्लाह के बारे में पॉजिटिव सोचना। ठीक है। रहमान का मायना क्या है? वेरी गुड, परजोश रहम करने वाला। ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वलिल्लाही। वेरी गुड, ऑप्शन नंबर सी, और अल्लाह के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रहम नहीं करता उस पर डैश। यस, ऑप्शन नंबर ए, रहम नहीं किया जाएगा। ओके, अल्लाह की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अल्हम्द का माना क्या है? एक से ज्यादा जवाब का इंतखाब करें। कि इसके आंसर क्या होगा? तमाम शुक्र और तमाम तारीफें, बी एंड सी बोथ आर द करेक्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, वहुवल्लाहु, वहुवल्लाहु, व प्लस हुआ प्लस अल्लाह। व का मतलब और, हुआ का मतलब वो, अल्लाह और वो अल्लाह है। ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट वन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मालिक की यौमिद्दीन की रोशनी में कामयाब इंसान की आदत बताएं। देखिए, मालिक की यौमिद्दीन, मालिक है वो बदले के दिन का। अब यहाँ पर क्या बात हो रही है? आखिरत की बात हो रही है। वेरी गुड मरियम, ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट। हर चीज का प्लान बनाते वक्त आखिरत को जहन में रखना, माशाल्लाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीन के माना एक से ज्यादा जवाब दें। यस, वेरी गुड नाजरीन, ऑप्शन ए एंड बी बोथ आर द करेक्ट। बदले का और जिंदगी गुजारने का तरीका। नेक्स्ट क्वेश्चन, तर्जुमा कीजिए यौमी। यौम का मतलब बहुत इजी है, दिन। ठीक है, तर्जुमा कीजिए नस्तईनु, नस्तईनु। Here noon denotes the what? First person plural form. So here the option number, which one is correct? हम इबादत करते हैं, आप मदद चाहते हैं, हम मदद चाहते हैं, हम मदद करते हैं। Which one is correct? Here नस्तईन, यहाँ पर मदद की बात हो रही है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट वन, हम मदद चाहते हैं। इबादत के माना क्या है? एक से ज्यादा जवाब का इंतखाब करें, इंतखाब करें। इबादत का माना क्या है? यस, द करेक्ट आंसर इज परस्तिश और इताअत, किसी को फॉलो करना। वेरी गुड माशाल्लाह। तर्जुमा कीजिए नाअबुदू, नाअबुदू। हम मदद चाहते हैं, हम इबादत करते हैं, आप इबादत करते हैं, मैं इबादत करता हूँ। Here noon denotes the first person plural, so the translation is we worship। ओके, हम इबादत करते हैं। वेरी गुड नाज़रीन, ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट, हम इबादत करते हैं। तर्जुमा कीजिए इय्याका। या का, या प्लस का, सिर्फ तेरी ही, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, तेरी ही। ओके, व इय्याका नस्तईन की रोशनी में कामयाब इंसान की आदत बताएं। देखिए, व इय्याका नस्तईन, और हम सिर्फ तुझसे ही मदद चाहते हैं। तो यहाँ पर हमारी आदत क्या होनी चाहिए? कायनात का मुताला करना, दूसरों के साथ नरमी बरतना, अल्लाह के बारे में मुस्बत सोच रखना, या हर चीज में अल्लाह की मदद मांगना। वेरी गुड, ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर। इय्याका नअबुदु की रोशनी में कामयाब इंसान की आदत बताएं। देखिए, यहाँ पर इय्याका नअबुदु, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। तो यहाँ पर इबादत का क्या मतलब है? तो यहाँ पर आदत क्या होनी चाहिए हमारी? हर अच्छे काम में इबादत की नियत करना, अल्लाह के बारे में मुस्बत सोच रखना, हलाल कमाई के लिए काम करना, दूसरों की खिदमत करना। वेरी गुड नाज़रीन, ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट अगेन, हर अच्छे काम में इबादत, सॉरी, इबादत की नियत करना।
اہدنا الصراط المستقیم کی روشنی میں کامیاب انسان کی عادت بتائیں. اہدنا الصراط المستقیم، تو ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی. تو یہاں پہ ہماری کیا عادت ہونی چاہیے؟ اللہ کی رحمت مانگنا، اللہ کی پناہ میں آنا، دوسروں کی ہدایت دینا، یا پھر اللہ سے ہدایت مانگنا. آپشن نمبر ڈی از دا کریکٹ، اللہ سے ہدایت مانگنا. لوینا کا ترجمہ کیجیے. آپشن نمبر ڈی، وہ لوگ جو. سروتا کا معنی بتائیں. سروتا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یس، آپشن نمبر سی، راستہ. نیکسٹ کوشچن ہے، اہدنا کا ترجمہ کیجیے. اہدنا کا ترجمہ کیجیے. اہدی پلس نا. ٹھیک ہے، تو اس کا کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ آپشن نمبر بی، ہدایت دے ہمیں. کس کو ہدایت دے؟ ہمیں. ویری گڈ مریم، آپشن نمبر بی از کریکٹ. علیہم کا ترجمہ کیجیے. علیہ، علی پلس ہم، تو کیا ہو جائے گا اس کا کریکٹ آنسر؟ ان سب پر. ٹھیک ہے. اب ضالین کا معنی بتائیں. ضالین کا کیا معنی ہے؟ ایک سے زیادہ بھی جواب ہو سکتے ہیں. سبھی لوگ چیٹ باکس میں آنسر کریں جلدی جلدی. مور دین ون آپشنس آر کریکٹ. مور دین ون، ایک سے زیادہ. اوکے، ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. گمراہ لوگ اور بھٹکے ہوئے. ٹھیک ہے. ناظرین، غضب کیا گیا وہ ہوگا مغضوبی، جس پر غضب کیا گیا. ٹھیک ہے، یہاں پر ہم ضالین کا مطلب پوچھ رہے ہیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی روشنی میں کامیاب انسان کی عادت بتائیں. اچھے ماڈلز کی پیروی کرنا، برے ماڈلز سے دور رہنا، بڑوں کے طریقے سے دور رہنا، یا اسمارٹ لوگوں کی پیروی کرنا. یہاں پر دیکھیے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یعنی تو ہمیں بچا، ان لوگوں سے بچا جن پر تو نے اپنا غضب نازل کیا اور جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں. تو یہاں سے ہمیں کیا عادت سیکھنے کو ملتی ہے؟ تو کریکٹ آپشن کیا ہو جائے گا؟ برے ماڈلز سے دور رہنا ہے ہمیں، اچھے ماڈلز کی پیروی کرنی، یعنی ہمیں اچھے لوگوں کی اطاعت کرنی ہے، اچھے لوگوں کی فرما برداری کرنی ہے، نیک لوگوں کو فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں اچھے لوگوں کی فرما برداری اطاعت کرنی ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم از دا بیسٹ ایگزامپل among all the مخلوق. اوکے، الحمد للہ. نیکسٹ کوشچن ہے، المغضوب کا معنی بتائیں. جن پر غضب کیا گیا. اوکے، آپشن نمبر بی از دا کریکٹ. الحمد للہ رب العالمین، ماشاء اللہ سب لوگوں کے جواب بہت اچھا آ رہے تھے، کریکٹ آ رہے تھے بہت سارے لوگوں کے. چلیں، بہت خوشی ہوئی کہ سب لوگ ریویژن کر رہے ہیں، سب لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے. سب لوگوں کو کلیئر ہے، سمجھ آ رہا ہے جو بھی چیز ہم پڑھ رہے ہیں؟ ایوری تھنگ از کلیئر؟ اینی ڈاؤٹ اور کوئری؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلے، ہمارا کوئز کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب ہم دیکھیں گے ایک بہت پیاری حدیث. سورہ فاتحہ سے ریلیٹڈ ہم بہت پیاری حدیث دیکھنے والے ہیں، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے سورہ فاتحہ کے بارے میں، انشاءاللہ ہم کو دیکھیں گے. ویٹ کیجیے گا، میں اسکرین شیئر کر رہی ہوں. اوکے، اسکرین کلیئر ہے؟ اوکے.
ہم سورہ فاتحہ کے متعلق ایک حدیث دیکھیں گے، سبھی لوگ دھیان سے سنیے گا۔ حدیث ہے صحیح مسلم ابو ہریرہ، ٹھیک ہے، حدیث کا ریفرنس کیا ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے نماز اپنے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر لی ہے، سبحان اللہ، آدھی میری ہے اور آدھی میرے بندے کی ہے، اور میرے بندے کو میں وہ دیتا ہوں جو وہ مجھ سے مانگے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ٹھیک ہے۔ اس میں یہاں پر دیکھیں، ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ نماز جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دو پارٹس میں تقسیم کرنے کا مطلب ہوتا ہے بانٹ دی ہے، ٹھیک ہے، آدھی کس کی ہے؟ آدھی اللہ کی ہے اور آدھی بندے کی، یعنی جو نماز پڑھ رہا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، اس حدیث کا یہ آدھا پارٹ تھا، آگے ہم دیکھیں گے۔ دیکھو، جب بھی ہم سورہ فاتحہ ریسائٹ کرتے ہیں تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم صرف سورہ نہیں پڑھ رہے ہیں، بلکہ ہم اس سورہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہر ایک آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں تو اللہ اس کی رپلائی کر رہے ہیں، جو بھی آیت ہم پڑھیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت کا ہمیں رپلائی دے رہے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ کیا رپلائی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے جب بندہ کہتا ہے الحمد للہ رب العالمین، چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 1 سے، جب بندہ کہتا ہے الحمد للہ رب العالمین تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں حمدنی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری تعریف کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے بندے نے میری تعریف کی۔ اور جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری ثنا کی۔ اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ اور جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، اور وہ جو کچھ مجھ سے مانگے میں اسے دوں گا، سبحان اللہ۔ تو جب بھی آپ یہ آیت پڑھیں تو آپ کیا سوچیں کہ تھوڑی دیر ہر ایک آیت پر سٹاپ کریں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رپلائی کا ویٹ کریں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب آپ پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، اور وہ جو کچھ مجھ سے مانگیں گے میں اسے دوں گا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے ہے، وہ جو کچھ مانگے گا سب کچھ اسے ملے گا، سبحان اللہ الحمد للہ رب العالمین۔ تو دیکھیے سورہ فاتحہ جو ہم نے سیکھی اس کی کتنی زیادہ فضیلتیں ہیں کہ نماز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے مخاطب ہو کے ہمیں ہر ایک ایک آیت کا رپلائی کر رہے ہیں، کہ جب بندہ کہتا ہے الحمد للہ رب العالمین تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے رپلائی کر رہے ہیں، ایوری سنگل آیت اللہ رپلائی ٹو اس، ہر ایک آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے بات کر رہے ہیں۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، جب بھی ہم نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں جلدی اس کو پڑھ لیتے ہیں، اور ہم اس کو ایک ایک آیت پر ویٹ ہی نہیں کرتے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے اس سورہ میں بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ لوگوں کو معلوم تھا یا آج ہی پتہ لگا ہے کہ سورہ فاتحہ جب ہم نماز میں پڑھتے ہیں تو ہر ایک آیت پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں رپلائی کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ حدیث سے ہمیں واضح ہو گیا آج الحمدللہ۔ تو جب بھی اچھا نہیں معلوم تھا، کوئی بات نہیں، آج معلوم ہو گیا۔ تو اب ہمیں کیا کرنا ہے یہ دیکھیں، اب ہمیں جب بھی سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، دیکھیں ہم سورہ فاتحہ کا پورا ترجمہ سیکھ چکے ہیں، تو جب آپ پڑھو گے الحمدللہ رب العالمین تو آپ کو پتا ہوگا کیا پڑھ رہے ہو، تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ تو پھر آپ ویٹ کریں گے کہ اللہ رب العزت جو میں نے آپ کو حدیث بتائی ہے وہ حدیث سب لوگ یاد کریں، اور جب بھی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھی تو اس حدیث کو فیل کر کے ایک ایک آیت پر ایک ایک سیکنڈز تک رکیے، اور پھر یہ الحمد کی سورہ مکمل کریے، جلد بازی اس میں بالکل بھی نہ کریں۔ حدیث سب کو کلیئر ہے؟ آگے بڑھیں۔
اگر آپ لوگوں کو اردو سمجھ نہیں آ رہی ہے تو انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے، انگلش میں بھی میں ایک بار پڑھ دیتی ہوں. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Then Allah says, my servant has praised me. And when Ar-Rahman Ar-Rahim, then Allah says, my servant has extolled me. And when Maliki Yawmiddin, then Allah says, my servant has glorified me. And sometimes he would say, my servant entrusted his affairs to me. یعنی اس نے اپنے سارے معاملات میرے سپرد کر دیے ہیں. اس کا ایک اور مطلب ہو سکتا ہے. And when إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, then Allah says, this is between me and my servant shall have what he has asked for. اسے جو وہ مانگے گا وہ اس کو ملے گا. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Then Allah subhanahu wa ta'ala says, this is for my servant and my servant will receive what he wants. جو وہ مانگے گا وہ اسے دیا جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت پیاری سورہ ہے اور اس سے حدیث بھی بہت پیاری ہے. چلے ہم اپنے گرامر پارٹ کی طرف پڑھتے ہیں انشاءاللہ. اچھا، ہم نے لاسٹ کلاس میں کہاں تک پڑھ لیا تھا گرامر میں؟ چیٹ باکس میں بتائیں ہم نے گرامر میں کہاں تک پڑھ لیا تھا، جلدی بتائیں. اچھا، ہم نے یہ دیکھا تھا، چلے میں ایک بار بریف میں آپ کو لوگوں کو ریوائز کرا دیتی ہوں کہ ہم نے دیکھا تھا کہ کلمے کی 3 اقسام ہوتی ہے، اسم، فعل اور حرف. اور ہم نے اس کے بعد دیکھا تھا کہ اسم کے ہم نے 3 طریقے دیکھے تھے. سب سے پہلے دیکھا تھا کہ اسم جو ہوتا ہے، سب سے پہلے ہم نے دیکھا تھا اسم جو ہے اس کو ہم خاص کیسے بنائیں گے. ٹھیک ہے، پراپر ناؤن اور کامن ناؤن اس کو ہم کیسے بنائیں گے، تو وہ ہم نے دیکھ لیا. تو الف لام اگر کسی چیز پر داخل ہوتا ہے تو اس کی جو تنوین ہے وہ سنگل حرکات میں بدل جاتی ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ اسم کو اگر ہمیں جمع بنانا ہے تو ہم کیسے بناتے ہیں. مسلم کی جمع مسلمون مسلمین، مؤمن کی جمع مؤمنون مؤمنین، صالح کی جمع صالحون صالحین. ٹھیک ہے، یہ ہم نے دیکھا تھا اسم کی پلورل فارمز. اس کے بعد آج ہم دیکھیں گے کہ اسم کی سائنس کیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اسمس کو کیسے پہچانا جاتا ہے. ٹھیک ہے، طبیعت تھوڑی ٹھیک نہیں ہے اس لیے آپ لوگوں کو آواز میں مسئلہ ہو تو آپ لوگ چیٹ باکس میں بتا دیجیے گا. ٹھیک ہے، اسم کی پہچان کیسے کرتے ہیں. اسم کی پہچان جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اگر کسی کے اوپر الف لام داخل ہو تو وہ اسم ہوگا، تنوین داخل ہو تو وہ بھی اسم ہوگا، یا پھر لاسٹ میں واو نون ہو یا نون ہو یا پھر الف اور تا ہو. یہ سارے اگزامپلس آپ کو یہاں پر بتا رکھے ہیں. اگر یہ سارے سائنس اگر کسی کلمے میں موجود ہوں گے تو وہ کیا ہوگا، اسم ہوگا.
दूसरा पॉइंट मैंने आपको बताया था कि अलिफ लाम हमेशा शुरू में दाखिल होता है, और तनवीन और वाव नून या नून और अलिफ ता किस में दाखिल होते हैं, आखिर में दाखिल होते हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे साइंस। चले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। वलिल काफिरीना, अब देखो, यहाँ पर आपको खुद अपना माइंड लगाना है कि काफिर, काफिर की जमा काफिरीना, काफिरूना। ठीक है, वाव प्लस ली प्लस अल काफिरीना, तो इसका क्या आंसर होगा? जल्दी बताएं। वलिल काफिरीना, और काफिरों के लिए। जी, सबको क्लियर है? इसमें देखिए, यहाँ पर हम इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। वा प्लस ली प्लस अल काफिरीन, और काफिर की जमा क्या है, काफिरीन, तो यहाँ पर क्या होगा, काफिरों। व का मतलब और, ली का मतलब लिए, काफिरीन मतलब काफिरों के, तो और काफिरों के लिए, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। व अना मुस्लिम, इसका ट्रांसलेशन क्या होगा? मरियम, सलमा, आप लोग भी आंसर करें। व अना मुस्लिम, व प्लस अना प्लस मुस्लिम, और मैं एक मुसलमान हूँ, ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, इसम की अलामतें। इसम की अलामत, अलामत कहते हैं साइंस को, कि इसम की क्या साइंस होती है, उसे कैसे पहचाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए, आखिर में आए वाव नून या नून अलिफ ता, शुरू में आए अलिफ लाम, आखिर में आए तनवीन, आखिर में हो इसम। इसम की अलामतें क्या है? ऑप्शन नंबर, देखिए, ये आप लोगों को अभी समझ नहीं आएगा ये क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पर जो सीगा है, सीगा अभी हमने नहीं पढ़ा है, वो हम पढ़ेंगे नाउन्स में, जब हम नाउन पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर वाहिद के सीगे की बात हो रही है। तो अभी मैंने आपको, अच्छा नाजरीन, आपको ये क्लियर है, नाजरीन और मरियम, कि ऑप्शन नंबर वन करेक्ट क्यों नहीं है? अगर आप लोगों को क्लियर है तो चैट बॉक्स में बताएं, 1 मिनट के लिए होल्ड कीजिएगा, अर्जेंट कॉल है। अच्छा, क्लियर नहीं है तो देखिए मैं समझा देती हूँ। वाहिद का मतलब क्या होता है? सिंगुलर। वाहिद का मतलब क्या होता है? ये जो यहाँ लिखा है सीगा वाहिद, तो सीगा वाहिद का मतलब होता है सिंगुलर फॉर्म। तो यहाँ पर आपको बताने हैं उस इस्म के साइंस जो सिंगुलर के लिए लगते हैं। अब देखिए, वाव नून या नून और अलिफ और ता, ये जो है प्लूरल बनाने के लिए लगते हैं। देखिए, मुस्लिम की जमा मुस्लिमूना, मुस्लिम की जमा मुस्लिमीना, तो यहाँ पर क्या है, वाहिद नहीं है, यहाँ पर सीगा कौन सा है, जमा का सीगा है। तो यहाँ पर पूछा किसके लिए गया है, वाहिद के लिए, इसलिए हम इस ऑप्शन को रिजेक्ट करते हैं। ठीक है, इज इट क्लियर नाउ मरियम एंड नाजरी? चले आगे बढ़ते हैं। अरबी में जमा बनाने का तरीका क्या है? अगर हमें जमा बनाना है वाहिद को, तो उसका तरीका बताएं। तनवीन जोड़ा जाता है, अलिफ लाम जोड़ा जाता है, एस जोड़ा जाता है, वाव नून या नून जोड़ा जाता है। यस, ऑप्शन नंबर डी, वाव नून और या नून जोड़ा जाता है। देखिए, अब हम क्या करेंगे, जो हमने देखा था ये सब चीजें हम सीख चुके हैं। अब देखिए,
हुआ मुस्लिम, वो मुसलमान है। हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान है। अंत मुस्लिम, आप मुसलमान है। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून। तो जब भी हम जमा यूज करेंगे तो आगे जो प्लूरल उसके लगेगा वो भी क्या होगा, वो भी जमा होगा। अंतुम मुस्लिमून, आप मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। ये तो था कि हमने किसी को बताया कि मैं मुसलमान हूँ, आप मुसलमान हैं, हम सब मुसलमान हैं, वो मुसलमान हैं, वो सब मुसलमान हैं। नाउ वी प्रोसीड टू द क्वेश्चंस, कि अगर हमें क्वेश्चंस पूछने हैं किसी से कि क्या आप मुसलमान हो, तो ये कैसे पूछेंगे? ओके, तो सबसे पहले हम सीखेंगे हल। हल का मतलब होता है क्या, और ये यूज होता है क्वेश्चंस करने में, और ये स्टार्टिंग में लगता है। जैसे हम कुछ किसी से क्वेश्चन पूछते हैं व्हाट इज योर नेम, तो व्हाट कभी हम पीछे लगाते हैं या दरमियान में नहीं लगाते। व्हाट को हम कहाँ लगाते हैं, स्टार्टिंग में लगाते हैं। तो इसी तरह अरबी में भी क्वेश्चन पूछने के लिए सिंपल क्वेश्चन, कौन सा क्वेश्चन, यस और नो वाला, जिसमें यस और नो का जवाब दिया जाता है, उस क्वेश्चन को हम पूछने के लिए क्या लगाते हैं, हल। हल का मतलब होता है क्या। और ये हल में नेसेसरी होगा कि अगर हम किसी से क्वेश्चन पूछेंगे तो सबसे पहले उसे ये आंसर करना होगा हाँ या ना, उसके बाद बाकी डिटेलिंग होगी। जैसे मैं किसी से पूछूंगी क्या आप मुसलमान हैं, तो आप बोलोगे ना हाँ मैं मुसलमान हूँ, अगर नहीं हो तो नहीं मैं मुसलमान नहीं हूँ। हल का एक क्वालिटी है, ये इसका डिस्क्रिप्शन ये है कि हल जब भी पूछा जाएगा तो वहां पर हमें हाँ और ना का जवाब देना है। तो हाँ को अरबी में कहते हैं नाम। अगर आपको किसी से कहना है यस, तो हम उसको कहते हैं नाम। अच्छा, अब आप लोगों में से बताएं कि नहीं को अरबी में क्या कहते हैं। हम पढ़ चुके हैं और मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। नहीं, नहीं को क्या कहते हैं अरबिक में, किसी को पता है? गैरिल, नहीं नहीं नहीं, ला। वेरी गुड। जैसे मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, वला, वला तो इसमें पढ़ाया था, चले कोई बात नहीं। ला, ला का मतलब होता है नहीं। तो नाम का मतलब हो गया हाँ, और ला का मतलब हो गया नहीं। हम अपने क्लास यही एंड करेंगे इंशाल्लाह आज। आगे हम सीखेंगे इसकी डिटेलिंग। ओके, तो आप लोगों को कितना याद रखना है कि हल का मतलब होता है क्या, नाम का मतलब होता है हाँ, और ला का मतलब होता है ना। सो we will end over here. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कफीरा व अहसनुल जज़ा फिद दारैन।